तारीखें ज़रूर नोट कर लीजिए पाइसियंस। ये है जी 13th ऑफ से हम शुरू करेंगे, 13th ऑफ जनवरी से, और ख़त्म करेंगे 19th ऑफ जनवरी पे। तो जी क्या है इस हफ्ते में, सबसे पहले तो इस पे डिस्कस कर लेते हैं, 13th और 14th। अब यहाँ पे एक सितारा आपकी ये जो हाउस है ना, ये आपकी लव लाइफ को इंडिकेट कर रहा है पाइसेस, और आपके बच्चों से जो रिलेटेड मामलात हैं ये उनको इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पे एक सितारा आता है 7th ऑफ जनवरी को उल्टा चलता हुआ। तो आपने इन दो मामलात से रिलेटेड मोहतात भी हो जाना है, और इन दो मामलात से रिलेटेड सदका खैरात ज़रूर करनी है, ताकि किसी किस्म की भी नेगेटिव जो चीज़ें हैं उनसे हम आपको बचा सकें। तो यहाँ पे आपने अपना ख्याल ज़रूर करना है। 13th और 14th का डे आपको हेल्प कर रहा है। अगर आप इन मामलात में अगर कोई गड़बड़ महसूस हो रही है तो इस वक्त आप उसको रिज़ॉल्व कर सकते हो। उसके बाद 15th और 16th, अगर हेल्थ एरिया पे कोई प्रेशर फील होता है पाइसेस, या वर्क जोन में, तो सिर्फ 2 दिन की बात है, मैनेज कर लीजिए इंशाल्लाह ताला। 17th 18th 19th खुद ब खुद ये आने वाले दिन आपको वहाँ पे रिलैक्स कर रहे हैं। वैसे भी माशाल्लाह यहाँ पे जो 2 सितारे हैं, एक 16th ऑफ नवंबर 2024 से, दूसरा 4th ऑफ जनवरी 2025 से, जो रिलैक्स कर रहा है आपको आपके रिलेशनशिप एरिया के अंदर, यहाँ पे रिलैक्स कर रहा है। वहाँ पे ये दोनों सितारे जो मिलके हैं आपके इन मामलात को इजी करने जा रहे हैं पाइसेस। यानी आपका रिलेशनशिप एरिया जो है, यानी पार्टनरशिप अलाइंस है, सोशल जो ताल्लुकात होते हैं, अज़दवाजी ज़िंदगी जो है, तो ये सितारे इस वक्त जो है वहाँ पे जो एक कियोस इन्होंने पीछे क्रिएट किया था लास्ट ईयर बिफोर 16th ऑफ नवंबर। तो मैं आपको कहती थी कि आप मोहतात हो जाइएगा, आपने बिल्कुल कोई पंचायत नहीं करनी, किसी चीज़ों में आपने अपने आप को नहीं डालना। तो अब जो है मैं कह सकती हूँ कि यहाँ से जो है ये खासा रिलैक्स होने जा रहा है। और उसके बाद जी यहाँ पे 2 सितारे और अच्छे आए हुए हैं। एक 22 ऑफ दिसंबर 2024 को, एक आया है 9th ऑफ जनवरी 2025 को। ये दोनों मिलके जो कोशिश कर रहे हैं पाइसेस, ये आपके जो है दोस्ती वाले एरिया को बेहतर बना रहे हैं। कोई डिज़ायर जिसकी आप कोशिश है पाइसेस कि आपका वो टास्क पूरा हो जाए, ये उस टास्क को पूरा करने में आपकी मदद कर सकते हैं। आपका काम है कोशिश करना, मालिक का काम है फल लगाना। कोशिश जारी रखिए, इंशाल्लाह ताला आप अपने टास्क को डेफिनेटली अचीव करेंगे। फिर एक सितारा 26 ऑफ मई 2024 को आया, बट 10th ऑफ अक्टूबर 2024 से ये ज़रा स्लो हो गया। इसकी बिना पे मैंने आपको कहना शुरू किया था कि जिनका ड्रीम प्रोजेक्ट है हमारा अपना घर हो, तो ये मैं कह सकती हूँ कि ये सितारा इस वक्त जो है उनके अपने घर के लिए कोशिश करेगा, उनके अपने मामलात के लिए कोशिश करेगा, और जो है या घर वालों के साथ ताल्लुकात, घर की खुशी ये दे के जा सकता है। अभी भी यहाँ पे ये मौजूद है। जून 2025 तक सपना देखिए। बुज़ुर्ग कहते हैं कि घर शुरू हो जाए या बेटी की शादी का आप सोच लें, तो कहाँ कहाँ से गैब से असबाब बनते हैं, इंसान ने सोचा भी नहीं होता। तो जो है आपका काम है कि आपने अगर सपना देखा है तो उसकी कोशिश को जो है वो शुरू कर दीजिए। तो इंशाल्लाह हो नहीं सकता कि आपको यहाँ पे नाउमीदी का सामना करना पड़े। तो अल्लाह पाक आपके लिए बहुत आसानियाँ फरमाए। फिर एक वार्निंग ज़ोन हम आपको रिपीटेडली एवरी वीक में दिया करती थी पाइसेस, अपने खाना माल में मोहतात हो जाएं। एक आपको एक वर्गोस को कि पैसा जहाँ पे आए, आपने वो जो फ़ारसी की कहावत है ना कि सगे बाप पे भी एतमाद नहीं करना। और ये वाला टाइम जो है पाइसेस आप लोगों का यहाँ पे शुरू हुआ था। अब मैं ये कह सकती हूँ
کہ اگر اس نے سلو کیا آپ کے فائنینسز کو، یا خدا نہ کرے کہیں کوئی سٹک ہوئے آپ کے پیسے، کہیں پھنس گئے اگر آپ کے پیسے، تو یہ وہ ٹائم ہے جو میں کہہ سکتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ بائی دی 30th آف جنوری 2025 یہ ستارے یہاں سے ایگزٹ کرنے جا رہے ہیں۔ قدم انہوں نے پائسز یہاں پہ رکھا تھا جولائی 2023 کو۔ بیچ میں کئی فیزز آتے ہوں گے کہ کہیں نہ کہیں سے اللہ پاک اسباب پیدا کر دیتے ہوں گے، لیکن اب آپ کو یہاں سے مکمل یوم نجات کا دن آپ کا ہے، جو ہے 18 مہینوں کا ان کا قیام۔ اللہ نہ کرے آپ کو کسی تکلیف میں ڈال کے گیا ہو، یا کسی مال کو ریورس نہ لگا دیا ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہوا ہو، کیونکہ میں تو ہر ہفتے، مجھے خود بھی نہیں اچھا لگتا تھا گھسی پٹی لائن، کیونکہ میرے پاس بھی ایک محدود الفاظ کا ذخیرہ ہے، بہت سارے الفاظ تو نہیں ہیں، باتیں ستاروں کی تاریخوں کی ہی کرنی ہوتی ہیں۔ تو اب آپ کا یوم نجات کا دن ہوگا 30th آف جنوری 2025۔ تو سورۃ علم نشرہ کی آیت، اللہ پاک اپنا وعدہ پورا کریں گے کہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ان اللہ مع العسر یسرا۔ تو انجوائے کیجئے اللہ پاک کی دی ہوئی آسان۔ یقین رکھو جو چیز آپ کی ہے وہ آپ کے پاس خود چل کر آئے گی، اور جو چیز آپ کی نہیں ہے اس کے لیے آپ کتنی بھی کوشش کر لیں وہ آپ کو نہیں مل سکے گی۔ سو اپنا توکل اور اپنا یقین اپنے رب پر ضرور بہت زیادہ بنانے کی کوشش کیجئے، اور کوشش کیجئے کہ اس ہفتے آپ جو یہ آبی مخلوق ہے، پانی کے جو جانور ہیں، ان کے لیے تھوڑا بندوبست کریں، ان کی تھوڑی خدمت کیجیے۔ اور اب موو کرتے ہیں لاسٹ سائن پائسس کی طرف۔ ہمارے پائسس دوستوں کی زندگی بہت ہی کچھ عرصے سے اہم چل رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے قدرت نے تہیا کیا ہوا ہے کہ آپ کی زندگی کو پازیٹیولی چینج کرنا ہے، اور یہ جو ہفتہ ہے، اس ہفتے میں جو بہت امپورٹنٹ ایک موو ہے، کاسمک موو ہے، یعنی کہ راہو اور کیتو کا گھر بدلنا، وہ آپ کو بہت زیادہ افیکٹ کر رہا ہے، کیونکہ راہو آپ کے اپنے گھر میں آ جائے گا، اور کیتو جو ہے وہ آپ کے 7ویں گھر یعنی کہ ورگو میں آ جائے گا۔ لہٰذا راہو کا آپ کے اپنے گھر میں آنا آپ کے لیے بہت زیادہ میننگ فل اور ایونٹ فل ہے۔ یہ زندگی کو بدلنے کی پوری، جسے کہتے ہیں ایک زندگی بدلنے کی، ٹرانسفارم کرنے کی ایک پوری طاقت ہوتی ہے ایک سمپل ٹرانزیشن۔ اور اس کے بعد 2 سال سے سیٹرن بھی آپ کے گھر میں ہے، آپ کا اپنا رولر نیپچون آپ کے پاس ہے، آپ کے اپنے گھر میں ہے، اور یہ لائف ٹائم میں پہلی دفعہ ہی ہے، ایک ہی دفعہ ہوگا، کیونکہ اب یہاں پر 250 سال بعد نیپچون میں آنا، تو یہ یہاں پر موجود ہے آپ کی حفاظت کے لیے۔ اور ایسے میں راہو بھی آپ کے گھر میں آگے، سو 4 پلینٹس کو ایک وقت میں ہوسٹ کر رہے ہیں آپ۔ تو آپ کی زندگی میں ہل چل کا ہونا، اتار چڑھاؤ کا ہونا، موڈ سوئنگز کا ہونا، اور ایک دم بگڑی ہوئی چیزوں کا بن جانا اور بنی ہوئی چیزوں کا بگڑ جانا، یہ ساری پروبیبلٹیز ہیں جو بہت زیادہ آپ کی زندگی میں اس ہفتے اسٹرانگ دکھائی دیتی ہیں۔ آپ کو اپنے آپ کو اس چیز سے بچانا ہے کہ کہیں ایک نامعلوم کا خوف جو ہوتا ہے، فوبیا ہوتا ہے یا فیئر ہوتا ہے، اپنے آپ کو بلا وجہ کے ڈر سے آپ نے بچانا، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کے اندر کچھ ڈر ڈیولپ ہو جائے کہ یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، ایسے نہ ہو جائے، ویسے نہ ہو جائے۔ اپنے آپ کو ڈر سے بچانے کی جتنی بھی آپ کوشش کر سکتے ہیں آپ کیجئے۔ اب ٹائم ہے آپ کی زندگی کے سنورنے کا۔ اور عرصہ دراز سے ایسے چل رہا تھا کہ چیزوں کا جیسے ایک مجسمہ ساز ایک مٹی کو لیتا ہے اور وہ اس کا بھی سرمونی نکلا ہوتا، یہ حالات تھے، اسکلپچر ہو رہا تھا۔ اب وہ جو مجسمہ ہے وہ اپنی ایک شکل لینا شروع کرے گا، اس کے فیچرز بنیں گے، وہ ڈیولپ ہوگا۔ آپ کی زندگی میں جو سارا کچھ بکھرا بن تھا، یہ جس کی سمجھ نہیں آتی تھی، سرمونی نکل رہا تھا، اب وہ سچویشن جو ہے وہ اپنی جگہ پر آ جائیں گی۔ آپ نے بہرحال کیئرفل رہنا ہے کہ آپ کو ہو سکتا ہے کہ آپ کے گھر والوں کی طرف سے ناراضگی کا سامنا ہو جائے، یا بلا وجہ جیسے لڑائی ہو جاتی ہے، اس کا آپ نے کیئر کرنی ہے۔ اور پھر کوشش کریں کہ اس ہفتے آپ اپنے جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کا جو میلز ہیں آپ کی زندگی میں، آپ کا فار ایگزامپل باپ اور یور باس، ان کے ساتھ جھگڑا نہ کریں، ان کے ساتھ لڑائی نہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ لڑائی اور یہ جھگڑا حد سے گزر جائے اور آپ بھی اپنی حد کراس کر لیں۔ وہ جو حد ادب ہوتی ہے نا، وہ آپ کراس کر سکتے ہیں، یا دوسرا بھی کراس کر سکتا ہے، اور ایک بلا وجہ ایک اچھے بھلے رشتوں کو پر سکار آ جائے،
दाग लग जाए हमेशा के लिए। तो इसको आपने बहुत ज्यादा ध्यान में रखना है। आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी है इस हफ्ते की वो कह रही है रोमांस, लव और ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा कोऑपरेटिव होते हैं और बहुत ज्यादा फ्रेंडली होते हैं, बहुत ज्यादा हेल्पफुल होते हैं, आपके ग्रुप में दाखिल हो सकते हैं। आपकी नेगेटिव एनर्जी कह रही है आपको अपने ही लोगों से मुकाबलेबाजी का सामना हो सकता है, कि आपके अपने लोग आपके सामने आकर खड़े हो जाए। आपकी लव लाइफ में बहुत तेजी है। हो सकता है हमारे सिंगल पाइसेस इस हफ्ते उनकी जिंदगी में कोई ना कोई दाखिल हो जाए। बिगड़ी हुई जो सिचुएशंस हैं वो इस हफ्ते डेवलप होने के स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं। आपका लकी स्टोन इस हफ्ते का फिरोजा है। आपका लकी चार्म जो है वो एक गोल्डन कलर का कॉइन है। तांबे का ले लें, पीतल का ले लें, किसी भी चीज का मेटल ले लें जो राउंड हो और गोल्डन हो। आपका डिवाइन मैसेज कह रहा है कि खुश रहें और खुश रखने की कोशिश करें। अपनी और अपने से करीब और अपने से वाबस्ता लोगों की खुशियां जो हैं वो आपकी जिम्मेदारी है। और उसके साथ साथ एक जिम्मेदारी इस हफ्ते आपकी और भी है कि कबूतरों को बाजरा डालते रहिए। दोस्तों ये था इस हफ्ते का हाल। से जिंदगी तो फिर मिलेंगे।